चलो ये तो बात की बातें हैं, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम और सबसे पहले मैं बताऊंगा मूसा अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो स्टोरी है ना, उसमें बहुत ज़्यादा मुताबिकत है, मतलब मिलती जुलती स्टोरियाँ हैं। मूसा अलैहिस्सलाम को भी इसमें केस में डाला गया, दरिया में। यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी कहाँ डाला गया? कुएं में। मूसा अलैहिस्सलाम में बाप का जिक्र कोई नहीं, माँ का जिक्र है। यूसुफ अलैहिस्सलाम में किसका जिक्र है? बाप का, माँ का कोई है ही नहीं। फिर यहाँ से निकाल के कहाँ से पलवाया यूसुफ अलैहिस्सलाम को? उसी फिरौन के, अजीज मिस्र के दरबार में। इसको भी यही किया, इसको भी वहां पे पाला गया फिरौन के दरबार में। मतलब दोनों में कितनी मुताबिकत है। और फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम से मिले, पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम मिले थे ना अपने भाइयों से 40 साल के बाद, तो कैसे रोए थे? मूसा अलैहिस्सलाम भी अपने भाई से पता नहीं कितने साल बाद मिले और वहां भी गले लगा के रोए। मतलब कितनी मुताबिकत है, मिलता जुलता वाकया है। वो हम आगे पढ़ेंगे ना, सब कुछ बीच में आएगा तो पता चलेगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि ये इजिप्ट में ही पैदा हुए थे, मिस्र में, ठीक है, इजिप्ट में पैदा हुए थे। अच्छा, इनके पैदा होने से पहले वाकया है ना कि जो यहाँ पे फिरौन था ना उस टाइम का, उससे पहले जो है खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में भी कहा जाता है कि इनके साथ जुड़े थे, वो तो हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन कहा जाता है कि जो उस टाइम पर फिरौन था ना, उसका नाम था कामूस बिन मुसअब, ठीक है। कामूस जो बड़ा फिरौन था ना, उसका नाम था उस वक्त कामूस। उसने एक ख्वाब देखा कि बनी इसराइल जो बैतुल मुक़द्दस है ना, उस टाइम पे याकूब अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक्सा की तामीर तो करवाई थी नहीं, जो याकूब अलैहिस्सलाम ने की थी मस्जिद अक्सा की तामीर, ठीक है। तो वहां से जो है आग निकली। उसने क्या किया, जो ये कब्ती थे ना यहाँ इजिप्ट में, इन सबको जला दिया, बनी इसराइल बच गए। मतलब वहां से आग निकली और यहाँ इजिप्ट में पहुंच गई, और मिस्र के तमाम घर जला दिए, जो कब्ती थे उनको भी जला दिया, लेकिन बनी इसराइल को बचा कर ले गया। तो इसने ये ख्वाब जो है नजूमियों से जिक्र किया, जो एस्ट्रोलॉजिस्ट होते हैं ना, मतलब सितारों वगैरह का जिक्र जानते हैं, ताबीर इल्म, ख्वाब वगैरह ये जो लोग जानते हैं, और जादूगर, उनको बुलवा के इस ख्वाब की ताबीर निकलवाई। तो उन्होंने कहा कि बनी इसराइल में से एक लड़का आएगा, वहां से वो क्या करेगा, आपकी हुकूमत को उलट देगा। तो उसने कहा तो ये तो नहीं होना चाहिए ना, इसलिए उसने कत्ल करवाया था बच्चों को। आगे जो कत्ल का वाकया आया ना कि अपने बच्चों को मतलब जो बनी इसराइल के बच्चे थे उनको जो कत्ल करवाए, वो किस लिए करवाए? इसी वजह से कि मेरी हुकूमत कोई उलटने वाला है। तो वो क्या करने लगा, भाई बच्चों को कत्ल कर दो, सब बच्चों को, जितने भी बच्चे थे सबको कत्ल कर दो, या जो औरतें हामला है उनको भी कत्ल कर दो। मतलब जो औरतें हामले वो अपने हमल गिरा दें, या हम उन्हीं को कत्ल कर देंगे। तो हामला औरतें आती थी, उसके सामने अपने हमल गिरा देती थी। तो मूसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए ना, इससे पहले लोगों ने शिकायत की फिरौन से, कहा यार तुम तो सब बच्चों को कत्ल कर रहे हो, तो हमारी सल्तनत में बचेगा कौन? मतलब जब बच्चे कत्ल होंगे, सिर्फ लड़कियां होंगी, तो बचेगा कौन? तो उन्होंने कहा इसलिए 1 साल क्या किया जाए, 1 साल मारा जाए बच्चों को, 1 साल कत्ल किया जाए, और 1 साल छोड़ दिया जाए। और अल्लाह का मुआजिज़ा देखो कि मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को तब पैदा किया जब बच्चे नहीं मर रहे थे, मतलब जब बच्चे कत्ल नहीं हो रहे थे, उस साल पैदा किया। और मूसा अलैहिस्सलाम को उसी साल पैदा किया जिस साल बच्चे कत्ल कर रहे हैं। मतलब ये कितना कितना बड़ा मुआजिज़ा है। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए ना, तो उसकी माँ के पास जो है जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, यानी वही आई उनके पास कि आप इनको दूध पिलाओ, और जब आपको खतरा महसूस हो कि फिरौन इनको कत्ल करने के लिए आया, तो आपने क्या करना है, इसको किसी टोकरी वगैरह में बंद करके दरिया में डाल देना है। तो अब जैसे उसके पास खतरा आया कि भाई फिरौन आ रहा है, वो हमें मार देगा, तो उसने क्या किया, और मूसा को मार देगा, तो उसने क्या किया, टोकरी में बच्चा रख के कहाँ डाल दिया, दरिया में। दरिया में डाल के बच्चा कहाँ पहुंचा, फिरौन के दरबार में। अब दरबार में गुर्रे को गर्क करता है दरिया की मौज में, अपने को रोजी देता है दुश्मन की गोद में। ये शेर इन पर फिट आता है मूसा अलैहिस्सलाम पर। भाई वहां तो डुबो दिया था, वो तो डूबने का, और वहां तो कत्ल होने का, वहीं से बचाया था, वहीं पहुंच गया फिर से। और मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने अपनी बहन को कहा था, उसका नाम था मरियम, ठीक है। मूसा अलैहिस्सलाम की जो बहन थी ना, उसका नाम था मरियम, ठीक है। मरियम माँ का, हाँ वो तो मैं बोल दूंगा। मरियम इसकी बहन का नाम था। तो मरियम जो है इसके साथ चली, वो आगे चलती चलती कहाँ पर पहुंच गई, फिरौन के दरबार में। फिरौन के दरबार में पहुंची तो उसने कहा कि यार ये तो फिरौन के दरबार में पहुंचा। अब मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को और ज्यादा टेंशन हो गई। वहां जो थी ना वो आसिया थी, फिरौन की जो बीवी थी ना, उसने ईमान भी कबूल किया था, आसिया अलैहिस्सलाम उसको कहा जाता है। तो आसिया अलैहिस्सलाम ने क्या किया, उस बच्ची को फौरन पकड़ लिया। अब वहां भी यूसुफ अलैहिस्सलाम को क्या कह रहे हैं कि हो सकता है हम इसको बच्चा बना लें, क्योंकि हमारा कोई बच्चा नहीं है। यहाँ भी आसिया अलैहिस्सलाम क्या कह रही फिरौन को कि हम इसको बच्चा बना लेंगे, हमारा भी कोई बच्चा नहीं है। मतलब कितनी मुताबिकत है। तो अब मूसा अलैहिस्सलाम जो है फिरौन के दरबार में पल रहा है, लेकिन दूध किसी का नहीं पी रहा है। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम की बहन ने कहा कि मैं एक औरत को जानती हूँ, शायद वो इसका दूध पी ले। ये नहीं कहा कि वो उसकी माँ है, बल्कि कहा कि शायद वो इसका दूध पी ले। तो उसने कहा ठीक है आप उसको लाओ। तो युखाबिजा उसका नाम था,
खाबजा उसका नाम था, मूसा अलैहिस्सलाम की माँ का। तो उसने कहा कि भाई ये जो औरत है ना, ये इसको दूध पिला सकती है। तो जैसे मूसा अलैहिस्सलाम की जो माँ थी ना वो आई, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने दूध पीना शुरू कर दिया। फिर उनकी वही ड्यूटी लगा दी कि भाई तुमने यहीं आना है, अब तुम्हें घर भी बना कर देंगे। तो इस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम की किस तरह से फिरौन के दरबार में परवरिश हो रही है। लेकिन फिरौन को पता है कि भाई यही, उसने कहा आसिया से, कहा कि ये हमारी सल्तनत को उलट देगा, तुम देख लेना। उसने कहा ये बच्चा है, ये तुम्हारी कहाँ से, ये तो अल्लाह ने हमें, मतलब ये तो हमें बच्चा मिला है, दरियाई नील ने हमें, भाई वो दरियाई नील से बच्चा आया था क्या, ये तो हमें नील ने बच्चा दिया है, ये हमारे लिए तोहफा है, हम इसको बेटा बना लेंगे अपना। फिरौन ने कहा कि ये हमारी सल्तनत उलट देगा। तो उसने पता क्या किया, मूसा अलैहिस्सलाम को गोद में लिया फिरौन ने। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उसकी दाढ़ी को नोचा। फिरौन जो है ना वो दाढ़ी रखते थे, तो उसने उसकी दाढ़ी को नोचा। तो फिरौन को अब शक हो गया कि नहीं, ये तो सच में मेरे सल्तनत, इसका बचपन से ही ऐसा मतलब व्यवहार है, इसका सलूक ऐसा है, तो ये मेरे सल्तनत को उलट देगा, लिहाजा इसको कत्ल करना होगा। तो आसिया ने कहा तुम पागल हो गए हो, तुम बेवकूफ हो गए हो, ये बच्चा जो है किसी को भी मतलब कहीं भी पकड़ सकता है, दाढ़ी पकड़ सकता है, कुछ भी पकड़ सकता है। तो उसने कहा नहीं, जब तक जो है मुझे यकीन नहीं होगा तब तक मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। उसने कहा कि आप इसके सामने जो है एक काम करें, आप इसके सामने हीरे मोती जवाहिरात भी रख लें, कोयले भी रख दें, जो गर्म अंगारे होते हैं वो भी रख लें। ये जिसको चूज करेगा हमें पता है, अगर इसने अंगारों को चूज कर लिया तो मतलब ये हमारे लिए खतरा नहीं है, लेकिन अगर इसने हीरे मोती जवाहिरात को चूज कर लिया तो मतलब ये हमारे लिए खतरा है। अब फिरौन ने कहा ठीक है, वो बुलाया गया, वो वहां पे लाया गया, क्या लाए गए, हीरे जवाहिरात, और यहाँ से कोयले लाए गए। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने जो है हाथ बढ़ाया कहाँ की तरफ, हीरों की तरफ, लेकिन जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उठा के रख दिया कहाँ पर, कोयले पर। मूसा अलैहिस्सलाम ने कोयला उठा के मुंह में डाल दिया, जबान में लुकनत पैदा होगी। इसलिए तो मूसा अलैहिस्सलाम जब वहां से वापस आए ना नबूवत मिलने के बाद, तो अल्लाह ताला से कहा कि अल्लाह ला यंतलिकु लिसानी, मैं तो बोल नहीं सकता, मेरी जबान में तो लुकनत है। फिरौन, इसको हारून अलैहिस्सलाम को मेरे साथ कर दो, उसको भी नबी बनाकर भेजो ताकि हम फिरौन को दावत देने के लिए जाएं। ये मूसा अलैहिस्सलाम ने तब कहा था, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम की जो जबान में है ना वो लुकनत थी, इस वजह से, क्योंकि बचपन में उनने अंगारा डाल दिया था मुंह के अंदर। मूसा अलैहिस्सलाम की ये स्टोरी आती है। तो उसने कहा ठीक है भाई, इसने अंगारा डाल दिया मुंह के अंदर, ये अब हमारे लिए खतरा नहीं है। इस तरह से मूसा अलैहिस्सलाम कहां पर पल रहे हैं, फिरौन के दरबार में। मूसा अलैहिस्सलाम के जो बाप थे ना उनका नाम था इमरान, ठीक है, यहाँ पे मैंने शजरे नस्ब भी लिखा है, मूसा बिन इमरान बिन कहत बिन लावी बिन याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहिम। जो याकूब अलैहिस्सलाम का बेटा लावी था ना, उसके 3 बेटे थे। 3 बेटों में से एक था कहत, कहत का बेटा था इमरान, इमरान का बेटा था मूसा अलैहिस्सलाम, ठीक है। इसकी बहन का नाम था मरियम मूसा अलैहिस्सलाम की, और उसके भाई का नाम था हारून। ये 2 भाई थे, है ना। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी इस तरह से कहां पर चल रही है, फिरौन के दरबार, दुश्मन के दरबार में पाल रहा है अल्लाह रब्बुल इज्जत। एक मरतबा क्या हुआ कि फिरौन जो है शहर में चला गया। वो जो वहां का फिरौन था ना, उसका नाम क्या था असली, काबूस, ठीक है, असली उसका नाम था काबूस। उसका फिर आगे जो भाई था ना उसका नाम था वलीद, ठीक है। ये 2 अलग अलग फिरौन है। कहा जाता है हिस्ट्री में, जो ऑथेंटिक हिस्ट्री है ना, वो कहा जाता है मूसा अलैहिस्सलाम जिस दरबार में पले ना वो फिरौन अलग है, और जो गर्क हुआ ना दरिया में वो फिरौन अलग है। क्योंकि फिरौन इसलिए इनको कहा जाता है क्योंकि इजिप्ट में जितने भी बादशाह होते थे ना उनको फिरौन कहा जाता था, फैरो, ठीक है। और जैसे हबशा में वहां भी क्या कहा जाता था बादशाहों को, नजाशी। रोम में जो पैदा होता था उसका नाम था किसरा, किसरा ये जो है ना, किसरा टाइटल दिया जाता था उनको, फिरौन टाइटल था, नजाशी टाइटल था। इसी तरह से इसका नाम भी असली काबूस था, लेकिन फिरौन इसका टाइटल था। अब फिरौन जो है वो काबूस चला गया शहर में, पीछे से मूसा अलैहिस्सलाम भी चले, वो वापस आए। मूसा अलैहिस्सलाम ने वहां देखा कि एक कब्ती लड़ रहा है और एक बनी इसराइली लड़ रहा है। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको छुड़ाने की कोशिश की, उनका कोई इरादा नहीं था इसको कत्ल करने का। मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको एक्स से मुक्का मार दिया, हालांकि वो तो बड़े ताकतवर थे ना, 10 आदमियों की ताकत उसके पास थी, इतना लंबा आदमी था और इतना चौड़ा ताकतवर आदमी। और अंबिया अलैहिस्सलाम के बारे में तो मशहूर है कि एक नबी के अंदर 40 जवानों की ताकत होती है। तो वैसे ही मूसा अलैहिस्सलाम उससे ऊपर तगड़े बंदे। तो फिर ये तो आगे मैं बताऊंगा कितने तगड़े बंदे थे, मतलब कितने हैकल जवान मर्द, तो वो तो मैं आगे बताऊंगा आपको। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम क्या कर रहे हैं, इसको ऐसे मुक्का मार रहे हैं, ये मर गए। अब मर गए तो पीछे से मतलब क्या होता फिर, भाई एक बंदे को मूसा अलैहिस्सलाम ने मार दिया, वो भी कब्ती कौन सी नस्ल थी, जिसमें फिरौन था। बनी इसराइल वो नस्ल थी जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वहां अपने भाइयों को आबाद किया था, फिर वहां से नस्ल आगे बढ़ी थी। अब इसने कब्ती को कत्ल किया। दूसरे दिन इसने देखा फिर से कि वो बनी इसराइली और एक और कब्ती लड़ रहे हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई ये तो कल भी लड़ रहा था, मैंने तो गलत किया, अल्लाह से तौबा की, अल्लाह मुझे माफ फरमा दे, मैंने तो गलत किया। और वो बनी इसराइली फिर से कह रहा मूसा अलैहिस्सलाम से, कहा मुझे इससे बचा ले कब्ती से, कहा तू ही लड़ाकू है असल में,
तू ही लड़ता है इन सब से। तो उसने पता क्या किया, उस बनी इसराइली ने, उसने कहा कल जो तूने कब्ती को कत्ल किया था ना, ठीक उसी तरह इसको भी कत्ल कर दे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मैं ऐसा काम नहीं करूंगा। लेकिन जो वो कब्ती लड़ रहा था ना उसके साथ, ये गया और फिरौन के दरबार में शिकायत कर दी कि भाई इसने कब्ती को मारा है मूसा अलैहिस्सलाम ने। अब मूसा अलैहिस्सलाम की तलाश में फिरौन आ गया, मतलब लश्कर, और मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कहने लगा कि इसको जो तंग रास्ते हो ना वहां से पकड़ लेना। तंग रास्ते मतलब भाई ये मतलब नया नया शहर में अभी बचपना है इसका, तो ये शहर को जानता नहीं अच्छी तरह से, इसलिए उसको तंग रास्तों में पकड़ो। मूसा अलैहिस्सलाम को पता चल गया, कोई शख्स इससे पहले आ गया था मूसा अलैहिस्सलाम के पास, तो मूसा अलैहिस्सलाम वहां से कहां भागे, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने रास्ता दिखाया सीधा मदियन का। मदियन आपको मैंने पिछली बार बोला था ना, पिछली क्लास में, शुएब अलैहिस्सलाम का शहर। तो यहाँ से मूसा अलैहिस्सलाम की जो जर्नी स्टार्ट होती है ना, वो मदियन से स्टार्ट होती है। ये हम मान ले तो यहाँ मान ले इजिप्ट, तो फिर यहाँ पे मदियन चले गए, यहीं पे वो नहर वगैरह सारी चीजें। तो जब मदियन चले गए मूसा अलैहिस्सलाम, तो एक जगह रुके वहां पर मूसा अलैहिस्सलाम, ठीक है, एक जगह रुके। बीच में आप कोई क्वेश्चन पूछ सकते हो, ठीक है। तो मूसा अलैहिस्सलाम एक जगह रुके, वहां पर टेक लगाए हुए थे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि मतलब दो लड़कियां हैं, बड़ी शर्मीली लड़कियां हैं, और वो मतलब जानवरों को पानी पिलाने की कोशिश कर रही है, लेकिन उनको बारी नहीं आ रही। कुएं पर इतना ज्यादा रश है कि मतलब उन्होंने कहा कि आप अपनी इन जानवरों को पानी क्यों नहीं पिला रही? उन्होंने कहा कि सब लोग पिलाते हैं, फिर हम जाते हैं पिलाने के लिए। तो उसने मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है। उसने जो पत्थर था ना कुएं का, उसको पता नहीं कितने पूरे बस्ती वाले उठा लाते थे और उठाते थे उस पत्थर को। मूसा अलैहिस्सलाम ने अकेले ने उसको उठाया और साइड पे रख दिया, कहा पहले तुम पानी पिलाओ। अब जब इन्होंने पानी पिलाया तो ये तो सबसे पहले घर गई ना। अब बाप ने पूछना ही था, तुम तो रोज लेट आती हो, आज क्यों जल्दी आ गई, है ना, जाहिर सी बात है। तो उसने कहा कि हमने एक ऐसे जवान को देखा जो बहुत ज्यादा ताकतवर था, जिसने उस पत्थर को, जिसको पूरी बस्ती वाले मिलकर उठाते, अकेले ने उठाया, कि ये बहुत ताकतवर बंदा है। तो मूसा शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस बंदे को मेरे पास बुलाओ। जब ये आई ना मूसा अलैहिस्सलाम के पास, ये बड़ी शर्माती हुई, यही तो अल्लाह ने कुरान में कहा है ना कि वो बड़ी शर्माती हुई मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई वो लड़कियां। तो मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई वो लड़कियां, उन्होंने कहा आपको हमारे अब्बा बुलाते हैं। उन्होंने कहा ठीक है। और मूसा अलैहिस्सलाम ने इससे पहले दुआ की, अल्लाह जो तुझे पसंद है वो मुझे दे दे। मतलब यहाँ तो वो रिस्क भी मांग सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने क्या इंतजाम उसका करना था वो हम आगे देखेंगे, है ना। कहाँ से मदियन से उठाया और कहाँ आगे ले जाना है वो मैं आपको बताऊंगा, कहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सफर क्यों करवाया। तो यहाँ पर वो कहाँ चले गए, शुएब अलैहिस्सलाम के पास। शुएब अलैहिस्सलाम के पास जब वो लड़कियां आई, उन्होंने कहा कि भाई ये तो एक तो जवान था ही है, बड़ा ताकतवर था ही है, ऊपर से ये बड़ा शर्मीला और बाहया इंसान है। उन्होंने कहा कि आपने तो बताया कि बड़ा ताकतवर है, हमने मान लिया कि इसने पत्थर उठाया, लेकिन तुमने कैसे कह दिया कि बड़ा हया और शर्म वाला है। उसने कहा कि ये जब हमारे साथ चलने लगा ना, तो इसने कहा कि तुम आगे चलो, नहीं मैं आगे चलता हूँ, तुम मेरे पीछे चलो, कहीं तुम्हारे कपड़े वपड़े ऊपर उठ ना जाए हवा की वजह से, तो मेरी नजर वहां पे पड़ जाए, इसलिए बड़े पाकदामन और जवान है। उसने कहा ठीक है। तो शुएब अलैहिस्सलाम और इसका आमना सामना हुआ। तो शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई ठीक है, तुम बड़े दयानतदार हो, ईमानदार हो, बड़े हैकल जवान हो और बड़े हाया और पाकदामनी वाली जिंदगी गुजारने वाले हो, लेकिन तुम एक काम करो, तुम मेरी एक बेटी के साथ शादी कर लो। जो इनकी बेटियां थी ना, उनकी दो बेटियां थी, एक सफूरा और लिया। परसों मैंने पढ़ा है पिछली क्लास में, सफूरा एक का नाम था, सफूरा और लिया। इस सफूरा से मूसा अलैहिस्सलाम की शादी हो गई। सफूरा अलैहिस्सलाम इसको हम कहेंगे, सफूरा अलैहिस्सलाम से मूसा अलैहिस्सलाम की शादी हो गई। और वो कैसे शादी हुई, इसने शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ, लिहाजा तुम क्या करना है, 8 साल या 10 साल मेरी बकरियां चरानी है, फिर मैं आपको अपनी बेटी निकाह में दूंगा। पहले ये शर्तें लगाई जाती थी कि तुमने हमारे यहाँ पे इतना काम करना है, बाद में हम आपको अपनी बेटी देंगे, है ना, ऐसे चलता रहता था। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने यहाँ पे कहा जाता है कि तैरून इनका भाई था, ठीक है, इसका शुएब अलैहिस्सलाम का भाई तैरून, उसकी 10 साल बकरियां चलाई मूसा अलैहिस्सलाम ने। और शुएब अलैहिस्सलाम ने जो मूसा अलैहिस्सलाम का आसा था ना, वो शुएब अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को गिफ्ट कर दिया था। मतलब शुएब अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ा 10 गज, मतलब बहुत बड़ा 10 फीट का, मान ले हम 10 फीट का आसा दिलवाया, कहा भाई इससे तुम बकरियां चराना। एक मरतबा क्या हुआ, शुएब अलैहिस्सलाम बूढ़े हो गए थे और कहा जाता है वो नाबीना भी थे, लेकिन ये ज़ईफ रिवायत है, लेकिन कहा जाता है और नाबीना थी। एक मरतबा वो आए मूसा अलैहिस्सलाम के पास, उनसे कहा कि भाई तुम क्या करो, मेरा आसा जो है, मेरा गिफ्ट जो है मुझे वापस दे दो। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब मेरा हो गया, मैं आपको क्यों वापस दूंगा। शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, ये तो मेरा है, मैंने आपको दिया था। तो इनके दरमियान, दोनों के दरमियान क्या हो गया, झगड़ा पैदा हो गया। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने क्या आकर क्या कहा, भाई तुम दोनों एक काम करो, ये आसा जो है ना फेंक दो, जो सबसे पहले उठाएगा उसका ये आसा हो जाएगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फेंक दिया।
ظاہر سی بات ہے شعیب علیہ السلام بوڑھے تھے, نابینا تھے, وہ کہاں سے اٹھاتے, وہ تو تھوڑی دیر چل کے مطلب تھک گئے, موسیٰ علیہ السلام نے جلدی جلدی اٹھا لیا, تو موسیٰ علیہ السلام کو وہ آسا ہو گیا. اب موسیٰ علیہ السلام نے یہ جو مدت تھی نا 10 سال 8 سال یہ پوری کر دی, مطلب یہاں پہ بکریاں چرائی, پھر ان کا نکاح جو کس سے ہوا, صفورہ سے, ان کی بیٹی شعیب علیہ السلام کی بیٹی صفورہ سے ان کا نکاح ہو گیا. اب موسیٰ علیہ السلام واپس آ رہے ہیں, واپس اپنے شہر کی طرف, مطلب جو ان کا شہر تھا نا کہاں, ایجپٹ میں, یہ تو مدین چلے گئے تھے نا, ایجپٹ میں جو ان کا شہر تھا واپس آگ کی طرف چل رہے ہیں. راستے میں کیا ہوا کہ مطلب اب سردی کا موسم تھا نا, ان کو دور ایک درخت کے نیچے آگ نظر آئی, تو انہوں نے اپنے گھر والوں کو ٹھہرا دے کہ آپ یہیں رکو, میں وہاں پہ جا کر دیکھتا ہوں کہ آگ لاتا ہوں, کہیں ہمیں گرمی لگ جائے گی, مطلب یہ ہمارے لیے اچھا ہوگا, بھائی آگ ہمیں مل گئی سردیوں میں, اور کیا چاہیے, آگ سے بہتر اور کیا چیز ہوگی. تو وہ آگ کے قریب گئے, مطلب وہاں اب اس کو مت پتا موسیٰ علیہ السلام کو وہ آگ ہے یا کچھ اور ہے نا, آگ لینے کے لیے جائے اور پیغمبری مل جائے, یہ شعر ہے نا, کہ موسیٰ علیہ السلام تو آگ لینے کے لیے گئے تھے, وہاں پیغمبری مل گئی. اب اس کو مت پتا یہ کون نور ہے, وہ جو ہے درخت کے سامنے روشنی اس کو نظر آئی, درخت کے سامنے جیسے ہی پہنچ گیا تو اس کو آواز آئی موسیٰ علیہ السلام کو. موسیٰ علیہ السلام کو اب نبوت ملنی تھی نا, موسیٰ علیہ السلام تھوڑا گھبرا گئے. کہا موسیٰ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ کہا میرے ہاتھ میں آسا ہے. کہا اس سے کیا کیا کرتے ہو؟ کہا میں بکریاں اس سے چراتا ہوں, میں اس سے پتے جھاڑتا ہوں, مطلب کہیں ادھر ادھر چلا جاتا, ٹیک لگانے کے کام آتا ہے, دوسری چیزوں کے کام آتا ہے, کہیں تھک جاؤں تو اس کو رکھ دیتا ہوں, یا کسی اور دوسرے کاموں میں لگ جاتا ہے. میرے ساتھ اکثر جانور وغیرہ بھی ہیں, ان کے ساتھ تھے نا, بکریاں وغیرہ ان کے ساتھ تھی, وہ وہاں سے واپس لوٹ رہے تھے. تو اللہ رب العزت نے کہا کہ اس کو پھینک دو. جیسے ہی پھینکا تو وہ بہت بڑا اژدھا بن گیا, وہ جو ڈنڈا تھا نا وہ بہت بڑا اژدھا بن گیا. تو اس نے کہا, یہی اللہ رب العزت نے کہا کہ بھائی اس کو پکڑ لو, ڈرو مت. موسیٰ علیہ السلام نے جیسے ہی دیکھا نا کہ ایک بہت بڑا سانپ بن گیا, وہ تو بھاگنے لگا, تو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے کہا کہ بھائی ڈرو مت, اس کو پکڑ لو. تو وہ جیسے پکڑنے لگے نا, ڈرنے لگے, مطلب دوم سے پکڑنے لگے. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے کہا سر سے پکڑو, جیسے سر سے پکڑا وہ پھر سے لاٹھی بن گیا. ٹھیک ہے, تم جیسے ہی اس نے دوبارہ ڈنڈا پکڑا نا تو کیا بن گیا, وہ مطلب جیسے سانپ پکڑا نا سر سے تو کیا بن گیا, دوبارہ لاٹھی بن گئی. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے کہا کہ ہمارے پیغمبر ڈرا نہیں کرتے, اب ہم نے تمہیں نبوت دی ہے. اب موسیٰ علیہ السلام کو تو نبوت پہلے سے ملی ہوئی, لیکن مطلب اعلان یہاں پہ ہونا تھا نا, وہ تو اللہ رب العزت نے پہلے ان کو چنا تھا نبی کی لسٹ میں, نبیوں کی لسٹ میں, لیکن یہاں پہ اب نبوت بھی مل گئی, اللہ سے ہم کلام بھی ہوئے. پہلی بار موسیٰ علیہ السلام اللہ سے یہاں پہ ہم کلام ہوئے. تو اللہ رب العزت نے کہا یہ تمہارا ڈنڈا ہے, یہ جب چاہو تم یہ کچھ بھی بن سکتا ہے, سانپ وغیرہ کچھ بھی بن سکتا ہے. اور دوسری بات, ہم تمہیں ایک ید بیضا اسے کہتے ہیں نا, کہ مطلب ہاتھ سفید ہو جاتا تھا, یہاں سے روشنی نکلتی تھی ہاتھ سے, وہ یہاں ایسے ہاتھ ڈالتے تھے, یہاں سے سیدھا روشنی نکلتی تھی. تو یہ 2 معجزات ہم تمہیں دیتے ہیں, تم نے کیا کرنا ہے, اب تم نے واپس جانا ہے کہاں, فرعون کو دعوت دینے کے لیے. ٹھیک ہے, اب یہ جو وقت گزرا نا, موسیٰ علیہ السلام کی اس وقت ایج تھی 41 سال جب یہ یہاں سے نکلے تھے مدین سے. ٹھیک ہے, واپسی پہ انہوں نے وہاں پہ 10 سال گزارے, 12 سال گزارے, سارے ملا کر 10-12 سال گزار کر واپس آئے. تو کہا اس کی ایک تو بیوی تھی اس کے ساتھ صفورہ, اور کچھ بھیڑ بکریاں تھیں, اور کچھ نہیں تھا ان کے ساتھ. ٹھیک ہے, یہ واپس آ رہے تھے وہاں سے. تو جیسے اب اللہ رب العزت نے کہا کہ بھائی تم نے واپس جانا ہے. اس وقت جب یہ مدین سے یہ ایجپٹ سے نکلے تھے, 41 سال عمر تھی, اب واپس جا رہے ہیں ایجپٹ, تو 10-12 سال گزار کے جا رہے ہیں نا. تو اس پیریڈ میں کہا جاتا ہے کہ وہ فرعون جو تھا نا قابوس, وہ انتقال کر گیا تھا, اور اس کا بھائی وہاں پر ولید آ گیا تھا, ولید بن مصعب آ گیا تھا. یہ روایت ہے. اور دوسری روایت یہ بھی ہے کہ وہی فرعون تھا جو پہلے تھا نا قابوس, وہی تھا وہاں پر, تو قاموس وہی تھا مطلب فرعون. لیکن زیادہ آتھینٹک روایت یہ ہے کہ نہیں, وہ ولید تھا جو وہاں پر تھا. تو وہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے یہاں پہ یہ جو کیا دیا, جو ہدیہ دی. اور موسیٰ علیہ السلام یہی تو ہے, لا ينطق بلسان, یا اللہ میں تو بول نہیں سکتا, لہٰذا میرے ساتھ کیا کر دے, ہارون کو, میرے بھائی ہارون کو میرے ساتھ کر دے, تاکہ کم سے کم وہ بات تو کر لے ان سے. موسیٰ علیہ السلام, اللہ رب العزت نے کہا ٹھیک ہے, اپنے بھائی ہارون کو اپنے ساتھ لے جاؤ. تو اللہ رب العزت نے جو ہے یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام کو نبوت دی. اب موسیٰ علیہ السلام چل رہے ہیں کہاں کی طرف, ایجپٹ کی طرف. ایجپٹ کی طرف چلے تو سب سے پہلے انہوں نے اپنے گھر کا راستہ اختیار کیا, ظاہر سے پہلے جہاں اس کی ماں رہتی تھی وہیں تو چلے گئے. اب یہ سیم یوسف علیہ السلام جیسا واقعہ ہے نا, مطلب وہاں بھی مل رہے ہیں. اب یہ وہ گھر گئے تو ماں سے بات کی, ماں نے تو پہچان لیا کہ موسیٰ ہی ہے, انہوں نے کھانا بنا لیا سب کچھ. تو ہارون علیہ السلام آئے تو انہوں نے اپنی ماں سے کہا کیا کہ بھائی ہمارے یہاں پہ ایک کیا آ گیا ہے, مہمان آ گئے ہیں, ان کے لیے بھائی روزی روٹی کا انتظام تو ہونا چاہیے. اب اس کو پتہ نہیں کہ میرا بھائی ہے موسیٰ. اب وہ کہہ رہا ہے ماں سے کہ بھائی مہمان آئے, ان کے لیے کچھ بنایا ہے, کہا بنایا ہے.
کہ یہ کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں تیرا بھائی موسیٰ ہوں. اور جیسے ہو گیا تو پھر گلے لگ گئے, رونے لگے. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے مطلب موسیٰ علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام کی کیسی مطابقت ہے. پھر اللہ رب العزت نے ہارون علیہ السلام کو بھی نبوت دی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ کو بھی میرے ساتھ اب چلنا ہوگا, ہم نے فرعون کو دعوت دینی ہے. اب یہ یہاں سے چلے تو رات کے وقت یہ فرعون کے دربار میں پہنچے. رات کے وقت انہوں نے جیسے کھٹکھٹایا فرعون کے دربار کو, تو انہوں نے کہا کہ یار اس وقت رات کو وقت بادشاہ کے گیٹ کو کون کھٹکا سکتا ہے. تو باہر درباری نکلے تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ کون ہے, ذرا دیکھ کے آؤ یہ کون ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں اللہ کا نبی ہوں اور فرعون کو دعوت دینے کے لیے آیا ہوں. تو وہ واپس درباری گئے, انہوں نے کیا کہا پتہ ہے, انہوں نے فرعون سے کہا کہ بھائی ایک مجنون بندہ ہے, ایک دیوانہ بندہ ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ اللہ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے, لہذا کیا کرنا, میں یہ فرعون کو دعوت دینے کے لیے آیا ہوں. تو فرعون نے کہا کہ بھائی اس کو اندر لاؤ, موسیٰ علیہ السلام کو. موسیٰ علیہ السلام جیسے ہی اندر آئے تو کہا جاتا ہے کہ جو اگر پرانا فرعون تھا نا, اس روایت اس نے تو پہچان لیا, دو روایتیں ملتی ہیں نا, اس نے تو پہچان لیا تھا. یہ دوسرا فرعون کہہ رہا ہے, پھر دوسرے فرعون کے ساتھ اس کا مکالمہ ہوا تو اس نے تو پہچان لیا کہ بھائی تو ہمارے یہاں پہ پلا ہے, تو اب ہمارے یہاں پہ دعوت دینے کے لیے آ گیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ مجھے اللہ نے نبوت دی ہے, میں آپ کو دعوت دینے کے لیے آیا ہوں, آپ مسلمان ہو جاؤ. انہوں نے کہا کہ آپ کا اللہ کیسا ہے, مطلب وہ کیسا ہے اللہ, مطلب موسیٰ علیہ السلام سے کہا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بھائی وہ تمام کائنات کا خالق و مالک ہے, تمام دنیا کی جتنی بھی سرسبزی ہے وہ پیدا کرنے والا, دنیا میں جتنی بھی چیزیں وہ پیدا کرنے والا ہے. تو فرعون نے کہا کہ آپ مجھے کوئی چیز تو دکھاؤ, میں کیسے مان لوں تم نبی ہو. تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے وہ ڈنڈا ڈالا, وہ جو آسا تھا نا, وہ جیسے نیچے ڈالا وہ سانپ بن گیا. اور وہ سانپ فرش پر تھا لیکن اس کا سر اس کے تخت پر تھا, جو فرعون بیٹھا تھا اس کے سر پر تخت تھا. اور یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ فرعون یہاں سے بھاگا, کہا موسیٰ مجھے چھوڑ دے, میں تجھ پر ایمان لاؤں گا. اور اس کو کہا جاتا ہے اس کا پاخانہ بھی نکل گیا تھا ڈر کی وجہ سے, مطلب اتنا ڈر ہو گیا تھا. کس کی وجہ سے, کہ مطلب وہ جو سانپ تھا نا ازدہ, اس کی ہیبت اس کے اندر طاری ہو گئی. پھر موسیٰ علیہ السلام نے دوسرا معجزہ بھی دکھایا کہ ہاتھ کا سفید ہو جانا, اس میں لائٹ نکلنا, کہ بھائی تو ایمان. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے, ایسے جوڑی کا کہ میں جب وہ بھاگا نا تو کہا میں تم پر ایمان لاؤں گا, مجھے چھوڑ دو. موسیٰ علیہ السلام نے چھوڑ دیا, کہا ٹھیک ہے میں دیکھ لوں گا. اب وہ ایسے کہہ رہا ہے دیکھ لوں گا. اب وہ موسیٰ علیہ السلام وغیرہ جو ہے وہ واپس چلے گئے, واپس آئے. تو پھر سے یہ جو دعوت دینے کے لیے گئے تھے نا موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام, یہ دوسری بار گئے تھے جب ان کے ساتھ وہ مناظرہ ہوا تھا جادوگروں کا وغیرہ وغیرہ. تو پھر فرعون نے انکار کر دیا, میں آپ کے ساتھ بنی اسرائیل کو نہیں بھیجوں گا, نہ ہی میں ایمان قبول کروں گا. تو پھر موسیٰ علیہ السلام جو ہے دوبارہ اس کے لیے دعوت دینے کے لیے آ گئے. اس بار اللہ رب العزت نے کہا موسیٰ نرمی سے کلام کرنا, ہو سکتا ہے مان جائے, مطلب نرمی سے کلام کرنا ہو سکتا ہے مان جائے. اب موسیٰ علیہ السلام دوبارہ آ گئے اس کے دربار میں اور دعوت دی. اب موسیٰ علیہ السلام سے یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی بات تو تمہاری ٹھیک ہے. موسیٰ علیہ السلام نے معجزے دکھائے اور بات کی کہ بات تو تمہاری ٹھیک ہے, لیکن میرا وزیر آنے والا ہے حامان. حامان کے بارے میں تو ہم سب نے سنا ہے نا, حامان آنے والا ہے, اس سے بات کر کے میں آپ سے بات کر لوں گا کہ وہ کیا کہتا ہے. وہ میرا وزیر ہے, کم سے کم اس سے تو مشورہ کر لو. اب حامان آیا تو موسیٰ یہ فرعون نے کہا کہ بھائی اس کو جانتے ہو, کہ اس کو تو نہیں جانتا کہ یہ موسیٰ ہے اور یہ مجھے یہاں پہ کیا کرنا. ویسے تو وہ جادوگر کہتا تھا موسیٰ علیہ السلام, لیکن اس بار نہیں کہا جادوگر, کہ یہ موسیٰ ہے. یہ کس وجہ سے اثر ہوا, نرمی کی وجہ سے. نرمی سے کلام کیا نا, تاریخ میں آتا ہے کہ اس نرمی کی وجہ سے اثر ہوا. اس نے کہا کہ موسیٰ ہمارے پاس آیا ہے دعوت دینے کے لیے. تو حامان نے کہا آپ نے کیا کہا. میں نے کہا کہ حامان آتے ہیں پھر مشورہ کر لیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ آپ نے بالکل ٹھیک کیا, کہ اب مجھے کیا کرنا ہوگا. تو حامان نے کہا کہ آپ بندہ بننے کے بجائے خالق بننا پسند کریں. مطلب آپ کو کیوں اللہ کا بندہ بننا ہے, آپ خود ہی خدا بن جاؤ نا, مطلب لوگ آپ کی عبادت کرنے لگ جائیں. تو پھر اب فرعون نے کہا کہ انا ربکم الاعلی, میں سب سے بڑا رب ہوں, میری عبادت کرو, لوگوں کو کہا. تو پھر یہاں سے جو ہے نا آگے کنٹرڈکشن جو ہوئی تھی نا, وہ یہاں سے موسیٰ علیہ السلام اور اس کی فرعون کی ہوئی تھی, وہ یہاں سے آگے ہوئی تھی. ٹھیک ہے, تو جیسے اس نے کہا کہ میں سب سے بڑا رب ہوں, انا ربکم الاعلی, یہ قرآن میں بھی آتا ہے. تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے ہم کیا کریں گے آپ. تو مطلب اس نے کہا کہ جاؤ, میں تمہیں نہ ہی بنی اسرائیل دوں گا, نہ ہی میں ایمان قبول کروں گا, میں سب سے بڑا رب ہوں. تو اس کے بندوں نے کہا کہ نہیں, اس کے ساتھ مناظرہ کر لیتے ہیں. مناظرہ مطلب یہ مناظرہ نہیں, لڑائی وڑا, مطلب یہ جو پاور کا مناظرہ ہے نا, ہم اپنے جادوگروں کو بلائیں گے, یہ بھی خود آئے گا, تو دیکھتے ہیں کیا ہوگا. بڑا میدان گرم کر لیا, ٹھیک ہے سب کچھ. تو پھر انہوں نے کیا کیا. اچھا اس سے پہلے ایک بات آتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام جب اس کے پاس آئے نا, تو اس نے کہا کہ میں سب سے بڑا رب ہوں, اور اس نے اوپر تیر ڈالا, وہاں سے خون آلو تیر واپس نیچے آ گیا. اس نے کہا کہ میں نے آپ کے رب کو مار دیا. موسیٰ علیہ السلام کو کہہ رہا ہے. اس وجہ سے, اس جملے کی وجہ سے اس پر عذاب آیا, ان قوم والوں پر عذاب آیا. پہلے تو ان کی فصلیں جو ہے نا وہ تباہ و برباد ہونے لگی.
टिड्डियों वाला अजाब आया। टिड्डियां होती हैं ना जो फसल को खा जाती है। तो उन्होंने कहा मूसा अलैहिस्सलाम से भाई दुआ कर ले, इसको हटा लें अजाब को। तो वो अजाब हट गया। फिर दूसरा अजाब इन पर आया, जुओं का अजाब आया कि मतलब ये पत्थर उठाते थे वहां से जुएं निकलती, फसल उगाते थे वहां से जुएं, हर चीज से जुएं, कपड़ों से, इंसानों से जुएं जुएं, मतलब ये वाला अजाब आया। फिर तीसरा अजाब इनके ऊपर आया क्या, खून, कि मतलब बनी इसराइली जो बंदा होता था ना बनी इसराइल का, वो पानी पीता था तो वो तो बिल्कुल पानी होता था, लेकिन भाई दूसरा बंदा जो कब्ती बंदा होता था ना वो पीता था, वो खून होता था। तो मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे भाई इस अजाब को भी दूर कर दे। जब तमाम अजाबात दूर हो गए ना, अब फिर से नाफरमानी करने लगे। अब इन्होंने कहा कि आओ मुनाजरा करते हैं। जब मुनाजरा किया गया ना, मुनाजरा किया था वो पावर वाला मुनाजरा था। मुनाजरा किया था, उनने 15,000 जादूगरों को बुलाया, 15,000 जादूगरों को बुलाया, कहा तुम अपना जादू दिखाना मूसा अलैहिस्सलाम के सामने। मूसा अलैहिस्सलाम को भी बुलाया और डेट फिक्स करके फिरौन ने अपना तख्त ऊपर बिठा लिया, एक बड़ा ग्राउंड तैयार कर दिया कि भाई इसमें जो है वो पावर का मुनाजरा होगा। अब वो जो है जादूगर आए, 15,000 जादूगर, 15,000 जादूगर कोई आम जादूगर थे, 15,000। उस वक्त ये क्यों हो रहा था, उस टाइम पे मूसा अलैहिस्सलाम के टाइम पे जादू जो है ना सबसे पीक पर था, है ना। हर टाइम पे जो चीज जो होती है ना वो अल्लाह रब्बुल उस नबी को अता करते हैं। ठीक है, समझ आ रही है आपको मैं क्या कह रहा हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम के टाइम पे क्या था, जादू सबसे ऊपर लेवल पे था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम पे क्या था, शायरी सबसे ऊपर थी। इसलिए अल्लाह के रसूल को जो है कलामुल्लाह दिया गया कि मतलब वो शायरी से थोड़ा अलग थलग था, है ना। डॉक्टर की पहचान कर सकता है ना, टीचर की पहचान कर सकता है, और वो यही हो रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम को इस टाइम पे जो है ये इल्म दिया गया कि मतलब ये जो मुआजिज़े दिए गए थे ना वैसे दिए गए थे। लोग इनको जादूगर कहते थे। तो क्या हुआ फिर, 15,000 जादूगरों ने क्या किया, रस्सियां जमा कर दी, लाठियां जमा कर दी और वो डाल दिए। वो बिल्कुल क्या होने लगे, सांप की तरह नजर आने लगे, बल्कि सांप ही बन गए। तो मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में एक डर पैदा हो गया कि भाई ये क्या हो रहा है। 15,000 लोग जादूगरों ने अपने आसे डाल दिए, अपनी लाठियां डाल दी, अपनी रस्सियां डाल दी, वो सब जो है सांप बन गई। तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह कह रहे हैं कि मूसा घबराओ मत, आपके हाथ में जो आसा है इसको थोड़ा नीचे तो डाल दो, इसको थोड़ा नीचे तो फेंको। तो जैसे ही मूसा अलैहिस्सलाम ने आसा नीचे फेंका, वो इतना बड़ा असदा बन गया कि 15,000 के जो उन्होंने लाठियां और सांप बनाए थे ना, उन लाठियों का और रस्सियों का सांप बनाए थे, वो सब के सब उस असदे ने निगल दिए, है ना। और वो फिरौन के उसकी तरफ बढ़ गया और उसको खाने लगा। तो उसने क्या कर दिया, वहां से भाग गया और कहीं दिन तक छुपा रहा। फिरौन के बारे में आता है कि मतलब ये क्या हुआ यहाँ पे, वो जादूगर जो है वो मुसलमान हो गए। उन्होंने तो देख लिया ना कि भाई एक बंदा डॉक्टरी फील्ड का है, उसके साथ वो रहेगा तो पता चलेगा ना डॉक्टर है। अब जादूगरों को पता चला कि भाई ये जादू नहीं है, जादू तो हम भी करते हैं, 15,000 जादूगर कोई आम जादूगर है। उन्होंने कहा भी ये जादूगर नहीं है, बल्कि ये कुछ और पावर इसके पास है, लिहाजा इस पर ईमान लाते हैं। हालांकि उनको फिरौन ने धमकी भी दी थी कि तुमने मूसा पर ईमान लाया, अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि तुम्हारी खाल कैसे उतरवाता हूँ, तुम्हें कैसे कत्ल करता हूँ। उन्होंने कहा कि तू हमें कत्ल कर दे, लेकिन हम हक के खिलाफ नहीं जाएंगे। ये बंदा हक पर है, इसलिए हम इसके साथ जुड़े हुए हैं, हम हक के साथ जुड़े हुए हैं, हम इस पर ईमान लाए हैं। तो फिर फिरौन ने उनको छोड़ दिया, वो कहाँ की तरफ आ गए, मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ। अब मूसा अलैहिस्सलाम का जो फिरौन का ये जो डूबने का जिक्र आता है ना, ये बाद में आता है ना, इसके बाद आता है कि मतलब एक मरतबा क्या हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया कि एक रात जो है ना बनी इसराइल को कहा और इन सब को कहा कि रात को हमें यहाँ से निकल जाना। बनी इसराइल को उसने मिस्र से निकालना था ना यहाँ से, कि भाई दूसरे बच जाए, ये कब्ती जो है फिरौन के है, भाई ये तो यहीं रहे, लेकिन हम तो कम से कम यहाँ से भाग जाए ना। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने एक रात क्या किया, इनको यहाँ से निकलवा दिया। मतलब रात हो रही थी तो इनको यहाँ से अपने बनी इसराइल को निकला दिया। अब पीछे से फिरौन को भी खबर हो गई, उसने तो भी पीछे से आना था ना। तो मूसा अलैहिस्सलाम के साथ था 6 लाख का लश्कर, 6,20,000 का, ठीक है, 6,20,000 का लश्कर था मूसा अलैहिस्सलाम के साथ, और फिरौन के साथ था 17 लाख का लश्कर। कोई आम लश्कर तो नहीं था ना, 17 लाख का लश्कर और आगे से 6 लाख का लश्कर, 6,20,000 का लश्कर। और मूसा अलैहिस्सलाम से एक शख्स कह रहा है कि आप कहाँ जा रहे हो, मैं समंदर की तरफ जा रहा हूँ, कि मैं वापस जा रहा हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम ने पकड़ा, कहा वापस आ जा, कहाँ जा रहा है, कि तू मेरे साथ है। तो फिर वो मतलब इसकी तरफ आ गया, पीछे से फिरौन का लश्कर भी आ रहा है। अब आगे जो है दरियाए नील की तरफ चल रहे हैं, तो मूसा अलैहिस्सलाम आगे, फिरौन पीछे, मतलब कैसे लश्कर, और आगे वाले सोच रहे हैं कि बस अब हम तबाह बर्बाद हो गए, सामने दरियाए नील है, क्या होगा हमारा। अब दरियाए नील है सामने। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कहा कि आसा फेंको। आसा फेंका गया तो 12 रास्ते बन गए। 12 रास्तों से 6 लाख का लश्कर जो है पार होने लगा। 12 अलग अलग कबाइल्स के अलग अलग रास्ते बन गए।
اب کچھ لوگ سوچ رہے ہیں اندر سے کہ شاید ان کو جو ہے موسیٰ علیہ السلام نے مروا دیا، جو دوسرے لوگ ہیں نا ان کو شاید موسیٰ علیہ السلام نے مروا دیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کر دیا، پانی کے راستوں میں ہی ایسے ہول بنا دیے کہ ان کو آمنے سامنے نظر آنے لگے دوسرے قبیلے والے بھی. مطلب اس طرح سے اللہ رب العزت نے وہاں پر کر دیا. اب یہ جو راستے کھل گئے نا یہ ابھی ختم نہیں ہوئے. اب فرعون کا لشکر آ رہا ہے، تو فرعون نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ دیکھا میں نے تمہیں کہا تھا نا میں ہی خدا ہوں، میرے لیے یہ سمندر نے راستہ دیا ہے. اب لیکن اس کا گھوڑا نہیں چل رہا ہے، حالانکہ وہ خود تو کہہ رہا ہے لیکن گھوڑا اس کا پار نہیں ہو رہا ہے. تو جبرائیل علیہ السلام نے کیا کیا، گھوڑی پر سوار ہو گئے اور اس نے جو گھوڑا تھا اس نے دیکھ لیا گھوڑی کو، اس کے پیچھے چلا گیا. اب فرعون کا لشکر سارا دریائے نیل میں جیسے بیچ میں پہنچ گئے تو سارا دریا جو ہے ادھر ادھر ہو گیا اور سب ملیا میٹ 17 لاکھ کا لشکر تباہ و برباد ہے نا. تو یہ موسیٰ علیہ السلام کو یہاں سے پار ہو گئے، اللہ رب العزت نے یہاں پہ فرعون کو ڈبو دیا. اور یہاں پر پھر بنی اسرائیل نے کیا کہا کہ ہمیں تب تک یقین نہیں آئے گا جب تک ہم اس کو دیکھ نہ لیں کہ یہ تو بھاگ گیا، شاید فرعون غرق نہیں ہوا، اس کو یہ بھاگ گیا. تو اللہ رب العزت نے کیا کیا، فرعون کی لاش کو باہر نکالا سمندر سے باہر نکالا. تو کیا کیا، لوگوں نے دیکھ لیا نا کہ بھئی یہی فرعون ہے، مر گیا. اب اس کو مطلب وہ کاٹ رہے تھے، یہ مطلب اس کو ختم ہی کریں گے نا. اس سے پہلے آتا ہے کہ جیسے وہ ڈوبنے لگا نا تو وہ کلمہ پڑھ رہا تھا، لیکن جبرائیل علیہ السلام نے آ کر مٹی منہ میں ڈال دی تاکہ یہ کلمہ نہ پڑھ لے. ٹھیک ہے، جبرائیل علیہ السلام نے یہاں پر یہ کام کیا تاکہ یہ کہیں ایمان کے اندر داخل نہ. کس کو؟ فرعون خود ہی نکلا، اللہ رب العزت نے نکالا. مطلب سمندر نے اوپر پھینک دیا، اس کو اوپر پھینک دیا، زمین پر پھینک، مطلب باہر نکل گیا نا سمندر سے. ایسے سمندر اور دریائے نیل بہت بڑا سمندر ہی ہم کہیں گے نا، یہاں دریائے نیل کہا جاتا ہے، لیکن اس نے اس کو باہر پھینک دیا. باقی لشکر تو اندر ہی تھا، باہر پھینک دیا. کس وجہ سے؟ لوگوں کو بھی تو دکھانا تھا کہ فرعون مر گیا. اب یہ باہر پھینکا تو لوگوں نے تو دیکھ لیا، اب اس کو مطلب مارنے کی کوشش، اس کو کاٹنے کی کوشش کریں. لیکن اللہ رب العزت نے قرآن میں کہا نا کہ ہم اس کو لوگوں کی عبرت کا نشانہ بنا دیں گے. تو دوبارہ یہ دریائے نیل کے اندر گیا. پھر اس کو آج سے کم پتہ نہیں کتنے 300 سال، ابھی اس کو ہوا 300 سال نکالے ہوئے. آج بھی اس کو 25 مارچ کو ہے نا ایجپٹ میں ابھی بھی ہے. مصر کا جو عجائب گھر ہے نا ایجپٹ میں، وہاں پہ ابھی بھی یہ ہے. اور وہاں پہ ہر 25 مارچ کو اس کو نکالا جاتا ہے اور اس پر چوہے ڈالے جاتے ہیں نا، گوشت اس کو بڑھتا رہتا ہے، ناخن اس کے بڑھتے رہتے ہیں. اب آج بھی گوشت اور ناخن اس کا بڑھتا رہتا ہے، چوہے ڈالے جاتے ہیں، وہ کھا لیتا ہے، وہ کھا جاتے ہیں، پھر ویسے ہی رکھ دیتے ہیں. مطلب اللہ رب العزت نے کیا کہا قرآن میں، ہم اس کو عبرت کا نمونہ بنا دیں گے فرعون کو. فرعون یہاں سے ڈوب گیا. اب موسیٰ علیہ السلام اور یہ جو لشکر ہے نا سارا 6 لاکھ کا، یہ وادی طیہ میں قید ہو گیا. ایک وادی ہے، اس میں ان کو راستہ ہی نہیں مل رہا، اس میں قید ہو گئے. ایک طرح اللہ نے قید کر دیا. تو لوگوں سے انہوں نے مشورہ کر لیا، 10-15 بڑے بڑے بزرگ تھے. انہوں نے کہا کہ اس نے کہا تھا، یوسف علیہ السلام نے کہا تھا کہ جب تک میں یہاں سے انتقال نہ کر جاؤں، مطلب جب تک میں یہاں ہوں مصر میں، تب تک تم یہاں سے چلے نہیں جانا. اسی لیے ہم وادی طیہ میں قید ہو گئے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں پر ہے؟ جو میں نے پہلے کہا تھا نا یوسف علیہ السلام کے، جب میں نے ذکر کیا تھا بھائی، موسیٰ علیہ السلام نے کہا یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں پر، ہم اس کو نکالنا چاہتے ہیں. یوسف علیہ السلام کو ہم اس کو کہیں اور مطلب دفن کر دیں گے. تو نے کیا کیا، آوازیں لگا دی نا کہ بھائی موسیٰ علیہ، یہ یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں ہے، کسی کو پتہ ہے؟ تو کسی کو پتہ ہی نہیں تھا. اب ایک بڑھیا بیچ میں کہہ رہی کہ مجھے پتہ ہے لیکن مجھے ایک شرط ہے آپ سے، مجھے چاہیے کچھ. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں آپ کو کچھ نہیں دے سکتا، پہلے میں اللہ سے مشورہ کر لوں گا. اللہ سے مشورہ کیا، اللہ رب نے کہا کہ ٹھیک ہے دے دو اس کو، یہ جو چاہتی ہے اس کو بولو کہ ہاں ٹھیک ہے. تو اس عورت نے پتہ کیا مانگا، اس نے کہا کہ جو مقام جنت میں آپ کا ہے نا وہی میرا بھی ہونا چاہیے. اس بڑھیا نے کہا جو مقام جنت میں آپ کا ہے وہی میرا ہو تب میں آپ کو بتاؤں گا. ٹھیک ہے، اللہ نے قبول کر لیا، آپ بتاؤ. تو اس نے یوسف علیہ السلام کی قبر جو ہے دریائے نیل میں دکھا دی، کہا اس کو دریا کو ہٹواؤ. اللہ رب العزت نے دریا کو ہٹا دیا تو قبر نکالی گئی. وہاں سے یوسف علیہ السلام کو نکال کے دوسری جگہ پر دفن کر دیا، یا دریائے نیل سے نکال کے. تو یہ یوسف علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے جو میں نے اس وقت کہا تھا یوسف علیہ السلام کا جب ہم پڑھ رہے تھے. ٹھیک ہے، تو موسیٰ جیسے یہ نکلے نا یہاں سے، یوسف علیہ السلام کو نکالا یہاں سے، تو پھر کیا ہوا، ان کے وادی طیہ سے نکل گئے ہے نا، وہاں سے کھل گئے. پھر یہ دوسری جگہ چلے گئے. اب موسیٰ علیہ السلام یہاں سے کہاں جا رہے ہیں، کوہی طور پر ہے نا. یہاں سے موسیٰ علیہ السلام نے ان کو یہیں پہ چھوڑ دیا اور ہارون علیہ السلام کی نگرانی میں رکھا 6 لاکھ کے لشکر کو. 5 لاکھ کچھ لشکر یہ بچا تھا، لیکن 6,20,000 کا لشکر کہا جاتا ہے. 6,20,000 کا لشکر یہ ہارون علیہ السلام کو دے دیا کہ بھائی تمہیں تمہارے حوالے ہے، تم نے ان کا دیکھ بھال رکھنا ہے. اب موسیٰ علیہ السلام کو 15 دن ہو گئے. لوگوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کہاں چلے گئے. اور اس سے پہلے کہا جاتا ہے کہ جب یہ نکلے نا وادی طیہ سے، وہاں پہ انہوں نے قوم دیکھی جو پوجا کر رہی تھی، مطلب دوسرے لوگوں کی، مطلب انہیں بت بنا لیے تھے، ان کی پوجا کر رہی تھی.
تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ بھائی کاش ہمارے لیے بھی تو ایسا ہی خدا بنا لیتا جو ہمارے سامنے ہوتا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ہائی تم کتنی گمراہی میں ہو، کتنی جہالت میں ہو، اصلی اللہ کو چھوڑ کے ان بتوں کی پوجا کرو گے، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تو پھر موسیٰ علیہ السلام کہاں پہنچے؟ نہیں، موسیٰ علیہ السلام نے یہاں پہ وادیہ طیہ سے نکلے نا، ایک دوسری وادی میں چھوڑا، پھر موسیٰ علیہ السلام یہاں سے کوہ طور پر چلے گئے، ہے نا۔ اب 15 دن ہو گئے، موسیٰ علیہ السلام آ ہی نہیں رہے ہیں، اور جو انہوں نے قبطیوں کا زیور وہاں سے اٹھایا تھا نا بنی اسرائیل نے، وہ وہاں سے جو ایجپٹ سے اٹھایا تھا ان لوگوں نے، بنی اسرائیل نے، زیور، چاندی، سونا، سب کچھ، انہوں نے ہارون علیہ السلام نے کیا کہا کہ ابھی تمہارے اوپر یہ حلال نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر گئے اللہ سے کلام کرنے کے لیے، لہٰذا جب تک وہ واپس نہیں آئے گا تب تک ہم اسے کسی گھڑے میں کھود کے رکھیں گے، وہاں پر رکھیں گے۔ انہوں نے ایسا کر لیا، مان لیا انہوں نے، اس میں رکھ دیا۔ اب اس میں ایک شخص تھا سامری جادوگر، ٹھیک ہے، سامری اس کا نام تھا۔ اس سامری نے پتہ کیا کیا، اس سونے کو نکالا اور کیا کیا، بچڑا بنا دیا اس کا، ایک بچڑا مطلب یہ جو سامری تھا نا، اس کا خاندان جو تھا نا وہ گائے کی پوجا کرتا تھا، لہٰذا اس کو یہی خیال آیا، اس نے کیا کیا، گائے کا بچڑا مطلب بچہ ہوتا تھا نا وہ بنا دیا، اور اسے کیا کرنے لگے، پوجا کرنے لگے۔ وہ کیا کرتا تھا، وہ بولتا بھی تھا، چلتا بھی تھا، ایسا اس نے سونے کا بچڑا بنا دیا۔ وہ کیسے اس نے بنایا تھا وہ تو ہم بعد میں بولوں گا وہ اس نے کیسے بنایا تھا، لیکن قوم گمراہ ہو گئی۔ یہ 6 کے 6 لاکھ جو ہے وہ پوجا کرنے، ہارون علیہ السلام سمجھا کے تھک گئے، بھائی تم کیا کر رہے ہو، موسیٰ علیہ السلام تو واپس آئیں گے، پھر تم اس کو کیا جواب دو گے؟ تو موسیٰ علیہ السلام جب واپس آ گئے نا یہاں سے، اچھا موسیٰ علیہ السلام جب یہاں پہ کوہ طور پہ گئے 40 دن کے لیے، یہی اللہ رب العزت نے تختیاں دی تھی ان کو۔ موسیٰ علیہ السلام کی جو تورات ہے نا وہ لکھی لکھائی ہوئی تھی، وہ نہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے لکھی تھی، قرآن تو ہم نے لکھا نا، لیکن وہ تختیاں لکھی ہوئی تھی۔ وہ جو تابوت سکینہ کا قصہ آتا ہے نا وہ اسی میں تھا، موسیٰ علیہ السلام کی وہ جو تختیاں، موسیٰ علیہ السلام کے جو کپڑے ہیں جس کے پیچھے یہودی پڑے ہوئے ہیں، وہ تابوت سکینہ وہ وہی تھا، اس میں تختیاں وہیں سے آئی ہوئی تھی، وہ اللہ رب العزت نے ان کو عطا کی تھی کوہ طور پر۔ یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام نے ضد کی تھی، اللہ یا اللہ میں نے تجھے دیکھنا ہے، میں نے تیرا دیدار کرنا ہے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام سے کہہ رہے ہیں کہ آپ مجھے دیکھ نہیں پاؤ گے، کہا نہیں اللہ مجھے ضد ہے، میں دیکھ لوں گا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام سے کہا آپ اس پہاڑی کی طرف دیکھ لو، یہ جو سامنے پہاڑی ہے نا آپ اس کی طرف دیکھ لو۔ اور کہا جائے مفسرین کہتے ہیں کہ مطلب اللہ رب العزت نے 70 پردوں کے اندر سے اتنی چھوٹی، جس طرح سوئی کا ہوتا نا وہ پیچھے سے کھلا ہوا سوراخ، اس جیسی تجلی پھینکی 70 پردوں کے اندر سے، اور 70 پردوں سے نکلی ہوئی تجلی کوہ طور پر پڑ گئی، اور کوہ طور ریزہ ریزہ ہو گیا، اور موسیٰ علیہ السلام 40 دن کے لیے بے ہوش ہو گئے، 40 دن بے ہوش۔ تو وہ کہاں سے اللہ کا دیدار کرنا کوئی دنیا میں تھوڑی عام بات ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام یہاں پہ 40 دن بے ہوش رہے۔ اب موسیٰ علیہ السلام ہوش میں آئے، پھر اللہ رب العزت نے ان کو تختیاں دی تھی کہ بھائی واپس جاؤ قوم میں۔ اور موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ اب موسیٰ علیہ السلام اتنے ڈر گئے تو وہ چہرہ کسی کو دکھاتے نہیں تھے، اس دیدار کے بعد چہرہ کسی کو نہیں دکھاتے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ کا دیدار کیا، اس کے بعد وہ دیدار کیا، وہ تجلی پڑی، تو اس کے بعد چہرہ کسی کو نہیں دکھاتے، اتنی ہیبت، اور مطلب کہا جاتا ہے مطلب ایسا کچھ ہوا تھا بے ہوشی کے بعد، انہوں نے کیوں نہیں دکھایا وہ ایک الگ بات ہے، لیکن انہوں نے نہیں چہرہ دکھایا اس کے بعد، مطلب دکھایا لیکن پہلے وہ چھپا کر چلے۔ تو جیسے وہ اپنی قوم میں پہنچے نا، انہوں نے دیکھا کہ بھئی یہ تو بچڑے کی پوجا کر رہے ہیں، تمہیں کیا ہو گئے، 6 کے 6 لاکھ بچڑے کی پوجا کر رہے ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام وہاں سے آئے، جیسے انہوں نے دیکھا بچڑے کی پوجا کر رہے ہیں، تو انہوں نے وہ تورات کی تختیاں پھینک دی، اور ہارون علیہ السلام کو داڑھی سے پکڑ کے گھسیٹا۔ یہ قرآن میں آتا ہے، اس لیے استدلال لیا جاتا ہے کہ تمام انبیاء کی داڑیاں تھی، تبھی تو انہوں نے داڑھی رکھی۔ داڑھی رکھنا تمام انبیاء کی سنت کس لیے کی، اس قصے سے اللہ رب العزت نے کوئی حکم نہیں کہا قرآن میں کہ تم داڑھی رکھ لو، لیکن اس قصے سے پتہ چلتا ہے کہ نبیوں کی داڑیاں ہوا کرتی تھی، تبھی تو ہارون علیہ السلام کو اس نے پکڑ لیا داڑھی سے اور کھینچا۔ ہارون علیہ السلام نے کہا تمہیں کیا ہو گیا ہے اے میرے بھائی، تمہیں کیا ہو گیا، تم میرے سر کے بالوں سے پکڑو مگر میری داڑھی کے بالوں سے مت مجھے پکڑو۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم نے کیوں نہیں کیا؟ تو اس نے کہا کہ میں نے ان کو بہت سمجھایا تھا پر یہ سمجھنے نہیں لگے، انہوں نے سامری جادوگر کی بات کو مانا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو پکڑ لیا۔ موسیٰ علیہ السلام بڑے جلالی بندے تھے نا، اس کو پکڑے، تو نے کیا کیا؟ ان کے سامنے راز اگلتے آپ نے کہا دیکھو میں نے دیکھا تھا جب جبریل علیہ السلام آئے تھے نا، تو میں نے ان کی گھوڑی کے دیکھے تھے کہ مطلب وہ جہاں سے چل رہے تھے وہاں سے ہریالی اگ رہی تھی، میں نے وہ مٹی اٹھا کر اس بچڑے کے اندر ڈال دی تھی، اسی وجہ سے وہ باتیں کرتا تھا۔ تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے وہ جو ہے بچڑا کیا کیا، پھوڑ کے جلا کے سمندر میں ڈال دیا۔ اور موسیٰ علیہ السلام، یہ بھی تاریخ کا واقعہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا کہ بھائی تم یہ جو پانی ہے نا وہ پی لو، سمندر کا پانی پی لو۔ جو یہاں سے جس کے ساتھ وہ بچڑے کا جو پوجا تھی نا، اندر سے نفاق تھا، کہا جاتا ہے کہ ان کے جسم جو ہے نا ان سے سونا اگلنے لگا، ایسے سونا نکلنے لگا باہر ان کے جسموں سے، مطلب ایسا معجزہ ہوا۔
پانی پی کر. تو موسیٰ علیہ السلام کو پتہ چل گیا کس کس کے ساتھ بچڑے کے ساتھ کس کس کو محبت ہے. موسیٰ علیہ السلام نے یہاں پہ پہچان لیا. اور یہ یہاں پر وادی تیہ میں جب ہو گئے, پھر سے یہ ٹھیک ہو گئے نا. اب یہ پھر سے جب سامری کو اس نے یہاں سے نکالا, بچڑے کو جلا دیا, اب پھر سے ٹھیک ہو گئے. اب ان پر اللہ کی طرف سے کیا ہوا, منوسلوہ اترا. منوسلوہ پتہ ہے منوسلوہ کیا ہوتا ہے؟ اب کسی کو پتہ نہیں منوسلوہ مطلب جنت کے کھانا ان پر اتر گیا. مطلب یہ جو کپڑے پہنتے تھے نا بچپن میں, اگر کسی نے پہن لیا, مطلب چھوٹا بچہ ہے اس نے پہن لیا, بڑھاپے تک وہ سوٹ خود بخود بڑھتا جاتا تھا. ان کو دوسرا سلانے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی تھی. جنت کے پکوان خود بخود اتر رہے تھے, کھانے اتر رہے تھے, ان کے لیے ورائٹیاں اتر رہی تھی. لیکن انہوں نے پتا کہ کتنے سال, 40 سال تک وہ چلتا رہا سسٹم. مطلب بہت سالوں تک, 40 سال روایت میں آتا ہے, بہت سالوں تک اس کے بعد بھی چلتا رہا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ موسیٰ ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے, ہمیں یہ کھانے نہیں چاہیے, بلکہ کیا چاہیے, ہمیں وہی چاہیے جو زمین سے نکلتا ہے, ساگ وغیرہ. تو اللہ رب العزت کہہ رہے کہ تم کتنے بیوقوف لوگ ہو, مطلب ان نعمتوں سے کہہ رہے ہو کہ ہمیں ساگ وغیرہ چاہیے. پھر جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ رب العزت سے کہ بھائی اس سے منوسلوہ ہٹا لو, تو یہ قوم یہاں سے نکل کے کہاں چلی گئی, واپس چلی گئی, اور وہ پھر گھاس واس کھانے لگی. حالانکہ اللہ رب العزت ان پر کتنی نعمتیں دے دی تھی, لیکن انہوں نے کیا کر لیا, نعمتوں کی ناقدری کر دی. یہ ایسی قوم تھی نا, جاہل قوم جسے کہا جائے, جاہل قوم. یہ اپنے نبیوں کو قتل کرتی تھی, بنی اسرائیل قوم ہے نا. یہ بنی اسرائیل جو یعقوب علیہ السلام کی اولاد تھی نا, انہوں نے تو پہلے ہی دن سے اپنے بھائی کو کنویں میں ڈال دیا, تو ان کی آگے بھی ویسی ہی قوم نکلی پھر بنی اسرائیل. آج بھی جو یہود ہے نا, یہ کتنے خطرناک ہے. مطلب تو پھر اس طرح سے قومیں جو ہے عروج و زوال قوموں کا آتا ہے, وہ تو ایک الگ بات ہے قوموں کا عروج و زوال. لیکن موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ سٹوری آتی ہے. اچھا, موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایک نبی کا تو ذکر ہو گیا, ہارون علیہ السلام, اور دوسرے نبی کا ذکر آتا ہے کون, نہیں, خضر علیہ السلام. تیسرے آتے ہیں شعیب علیہ السلام. چوتھے آتے ہیں یوشع علیہ السلام. 4 نبی ایک ہی ٹائم پہ آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب میں سناؤں گا نا خضر علیہ السلام سے ان کی کس طرح سے ملاقات ہوئی. خضر علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ یہ ایک دوسرے پہلے بادشاہ گزرے تھے, یہ ذوالقرنین علیہ السلام, ان کے ٹائم پہ تھے. لیکن یہ اوتھینٹک روایت نہیں ہے. وہ کہا جاتا ہے موسیٰ علیہ السلام کے ٹائم پہ ہی تھے, لیکن ذوالقرنین علیہ السلام جو تھے نا, وہ نبی نہیں تھے, وہ بادشاہ تھے, ہے نا. انہوں نے مطلب شمس سے, وہ تو میں الگ ذکر کروں گا کبھی کبھی, ہے نا. ان کے جو چلے تھے مطلب شمس سے, ان نے وہاں پہ ڈیرا ڈال دیا جہاں سورج غائب ہوتا ہے, اور یاجوج ماجوج کی قوم, اس پر ہم ایک الگ سے ویڈیو بنائیں گے. لیکن یہاں پہ خضر علیہ السلام سے ملاقات ہو رہی ہے کس کی, موسیٰ علیہ السلام کی. خضر علیہ السلام کا ٹائم پیریڈ بھی یہی ہے. اب موسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ اپنی قوم میں تقریر کر رہے ہیں, اور کوئی بندہ آتا ہے اور کہتا ہے کہ اس قوم میں, اس ایرا میں, اس ڈائسپورا میں سب سے زیادہ جو ہے نالجبل بندہ کون ہے ارتھ پر. موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں ہوں. اب موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں ہوں نا, یہ بات اللہ کو پسند نہیں آئی. تو اللہ رب العزت نے فوراً جبریل کو اتارا, کہا موسیٰ تم نہیں ہو, بلکہ پتہ ہے کون ہے, تم سے علاوہ ایک اور بندہ ہے جو دریاؤں میں رہتا ہے, مطلب وہ کہیں اور رہتا ہے, وہ ساحلی علاقوں میں رہتا ہے, وہ تم سے زیادہ نالجبل بندہ ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں نے اس سے ملنا ہے. اور خضر علیہ السلام کے بارے میں مشہور ہے نا کہ ذوالقرنین کے ساتھ گئے تھے کہیں دوسری جگہ پر, وہاں پر ایک نہر تھی, انہوں نے پانی پی لیا, وہ آب حیات کی نہر تھی, اس لیے وہ ہمیشہ سے زندہ رہیں گے, ہمیشہ سے زندہ رہیں قیامت تک. ٹھیک ہے, قیامت تک وہ زندہ رہیں گے. ہاں, آب حیات انہیں پیا ہے نا. اور کہا جاتا ہے ان کے ساتھ ایک اور تھا, میں بتاؤں گا نا, موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایک خادم تھے, انہوں نے بھی پیا تھا. لیکن جب موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں, اللہ رب العزت سے ضد کر رہے ہیں کہ مجھے وہاں پہ جانا ہے, اس سے ملنا ہے, تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے, لیکن تم یاد رکھنا جہاں پہ تم ایک مچھلی ساتھ لے لو, جہاں پہ وہ نیچے مچھلی جو ہے نکل جائے گی نا آپ کے اس سے باہر, مطلب آپ نے جو ٹھیلا وغیرہ اٹھایا اس میں جو مچھلی اٹھائی ہوگی, اس میں سے جیسے باہر نکلے گی اپنا راستہ بنائے گی, سمجھ لینا کہ وہیں آپ کو مل جائے گا وہ. اب موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو خادم تھے نا, ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یوشع علیہ السلام تھے. ٹھیک ہے, لیکن یہ اوتھینٹک روایت نہیں ہے. ٹھیک ہے, یوشع علیہ السلام تھے, یوشع علیہ السلام, لیکن اوتھینٹک روایت نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایک اور خادم تھا. اب موسیٰ علیہ السلام اور یہ خادم جو ہے چل رہے ہیں, وہاں کی طرف سفر کر رہے ہیں. اب ایک رات جو ہے, رات کے ٹائم ان کو کیا ہوا کہ مطلب وہ مچھلی نکل کر بہہ گئی, مطلب وہ اس نے اپنا راستہ اختیار کر لیا. اب لیکن اس خادم کو بھول گیا بتانا موسیٰ علیہ السلام کو کہ بھائی مچھلی نکل گئی. اب جیسے صبح ہوئی نا, تو موسیٰ علیہ السلام سے کہہ رہا ہے کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ وہ مچھلی رات کو ہی نکل گئی تھی وہاں پہ. کہا لیکن مجھے شیطان نے یہ بلا دیا, مجھے بھول گیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا انہیں پنجوں پر واپس چلے جاؤ, مطلب جو قدم کے نشان ہے نا وہیں واپس چلے جاؤ, ہم وہیں ہے خضر علیہ السلام. تو یہ وہاں سے واپس چلے گئے, وہاں سے راستہ ان کو مل گیا. تو انہوں نے دیکھ لیا ایک بندہ جو ہے وہ کمل اوڑھ کے ہے, کمل زمیلونی ہے, مطلب کچھ پھڑکی وغیرہ اوڑھ کے ہے, بیٹھا ہوا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے سلام کیا, تو خضر علیہ السلام نے کہا کہ بھائی ہمارے یہاں تو سلام نہیں کی جاتی, تم کون لوگ ہو, سلام تو ہے ہی نہیں بنی اسرائیل میں یا کہیں اور رواج. اس نے کہا کہ میں موسیٰ ہوں. تو
तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि बनी इसराइल वाला मूसा? कहा हाँ, बनी इसराइल वाला मूसा। तो उसने कहा कि हमसे क्या चाहते हो? तो उसने कहा कि मैं आपसे इल्म सीखना चाहता हूँ। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ने जो तुम्हें इल्म दिया है ना, वो मुझे नहीं दिया है, और मुझे जो इल्म दिया वो आपको नहीं दिया है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि नहीं, मैं आप वाला इल्म सीखना चाहता हूँ। खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप मेरे साथ टिक नहीं पाओगे, ठीक है, आप मेरे साथ टिक नहीं पाओगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, कहा लेकिन सवाल कोई भी नहीं करना, आपने मुझे सवाल, मैं जो भी करूँगा वो सवाल नहीं करना, ठीक है। उसने कहा ठीक है। मूसा अलैहिस्सलाम को अपने साथ मिला लिया। अब ये चल रहे हैं दूसरी जगह पे, समंदरी इलाके पे चल रहे हैं दूसरी जगह के लिए। अब खिज़र अलैहिस्सलाम को वो बंदा सही है जो कश्ती चला रहा है, मल्ला, वो गरीब बंदा था, वो सही था। तो उसके साथ उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है। अब वहाँ पे जब वो कश्ती में चढ़े ना, यहाँ पे कहा जाता है कि एक चिड़िया आई, उन्होंने समंदर में से पानी उठा लिया। थोड़ा समंदर, चिड़िया कितनी पानी उठा सकती है समंदर में? तो मूसा अलैहिस्सलाम को खिज़र अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि इस चिड़िया ने जितना पानी उठाया ना, और ये जो समंदर है, ये समंदर की मिसाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इल्म की है, और जो चिड़िया ने पानी उठाया ना, इसकी मिसाल हमारी इल्म की है। मतलब हमारा इल्म इससे भी कम है, तो हम अपने इल्म को क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इल्म के साथ कंपेयर कर सकते हैं? मतलब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इतना इल्म है। तो ये चलते हुए आगे चले। अब ये रुके ना, तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने क्या किया भाई, तख्ता ही तोड़ दिया कश्ती का। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई देखो, एक तो बात ये कि इस बंदे ने हमें कश्ती में चढ़ाया वो फ्री में, मतलब इतनी हमदर्दी की, आपने ऊपर से इसका तख्ता ही उड़ा दिया, ये क्या बात हुई? तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा आपको मैंने कहा था ना क्वेश्चन नहीं करना, आपने फिर क्यों क्वेश्चन किया? कहा ठीक है ना। वो हर बात पे क्वेश्चन भी नहीं करना चाहिए ना, हर बात को साइंस पे परखना भी नहीं चाहिए, ये बात याद रखना चाहिए। मोमिन की ये पहचान कि आफाक नहीं, काफिर की पहचान कि वो आफाक में गुम है, और मोमिन की ये पहचान आफाक उसमें गुम है ना। हर बात में क्वेश्चन नहीं करिए, ये काफिराना मिसाल है, ठीक है। तो मूसा अलैहिस्सलाम को कह रहे हैं कि क्वेश्चन मत करो, ठीक है, सब्र कर लो। तो अब आगे चल रहे हैं, उन्होंने क्या देखा कि मतलब दो बच्चे आपस में खेल रहे हैं। खिज़र अलैहिस्सलाम गए, उस बच्चे को कत्ल कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा भाई इसकी क्या गलती थी इस बच्चे की, आपने इसको कत्ल कर दिया, ये तो बच्चों के साथ खेल रहा था। कहा मैंने बोला था ना क्वेश्चन नहीं करना, तुम क्यों क्वेश्चन कर रहे हो बार बार? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा यार मुझे भूल गए, अब नहीं करूँगा क्वेश्चन। अब आगे चले, जिस बस्ती में इनको ठहरना था ना, वहाँ रात गुजारी। उन बस्ती वालों ने इनको न खाना पूछा न बैठने के लिए पूछा। अब खिज़र अलैहिस्सलाम, वहाँ पे दीवार गिरी हुई पड़ी है, खिज़र अलैहिस्सलाम उसको उठा रहे हैं और बना रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि यार तुम क्या कर रहे हो? एक तो इन लोगों ने ना हमारे साथ हमदर्दी की, न रात ठहरने के लिए बोला, और फिर तुम इनकी जो है वो दीवार उठा रहे हो, ये क्या बात हुई? तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि भाई मैंने बोला तो तुम्हें क्वेश्चन नहीं करना, तुमने ओवर कर दिया, लिहाजा अब से क्या होगा, रास्ता हमारे जुदा। इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि काश मूसा अलैहिस्सलाम ने सब्र कर लिया होता, हमें खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में और इल्म होता, है ना, हमें खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में और इल्म होता। और खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में रिवायतें मशहूर है कि वो एक नमाज मस्जिद हरम में पढ़ते हैं आज भी, है ना, ये रिवायतें मानी जाती है। लेकिन हाँ, आज भी कहा एक नमाज वहाँ पढ़ते हैं, एक नमाज वहाँ पढ़ते हैं, लेकिन बाद मुफस्सिरीन कहते हैं कि नहीं, वो इंतकाल कर गए हैं, लेकिन ऐसा ही रिवायत मिलती है। लेकिन मतलब ऑथेंटिक रिवायत क्या है वो अल्लाह आलम, अल्लाह को ही ज़्यादा पता है कि मतलब आब हयात से वो अभी भी जिंदा है। और कहा जाता है कि इनके साथ मूसा अलैहिस्सलाम के जो खादिम थे ना, उनने बिना पूछे मूसा अलैहिस्सलाम के वो जो पिया था ना पानी, वो मूसा अलैहिस्सलाम के बिना ही पी लिया था, पूछे बिना। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमेशा से उसको समंदरों में सवार कर लिया, हमेशा समंदरों में चलता रहेगा पूरे कयामत तक। वो जिंदा रहेगा ना, आब हयात उसने पी लिया, अब वो कयामत तक समंदरों में ही चलता रहेगा, वो ऐसे ही तैरता रहेगा, मतलब उसका कोई ठिकाना नहीं होगा, और फिर नजर भी नहीं आएगा, ठीक है। मतलब इस तरह से रिवायत मिलती है। अब मूसा अलैहिस्सलाम को खिज़र अलैहिस्सलाम कह रहे तुम्हारा और मेरा रास्ता जुदा जुदा, अब रास्ते जुदा हो गए। लेकिन मैं तुम्हें समझाऊंगा मैंने ये 3 काम क्यों किए। सबसे पहले मैंने जो ये तख्ता तोड़ा कश्ती का, इस गरीब बंदे की कश्ती का जो तुमने बोला था तख्ता क्यों तोड़ा। सबसे पहले बात कि यहाँ जो बादशाह है ना, वो बड़ा जालिम है, वो अच्छी अच्छी कश्तियों को अपनी जंग के लिए ले जा रहा है, अच्छी अच्छी कश्तियां उठा के जंग के लिए ले जा रहा है, नुक्स वाली कश्तियों को छोड़ रहा है। इसकी कश्ती अच्छी थी, इसको भी ले जाता, ये गरीब था बेचारा, कहाँ से मजदूरी करता। लिहाजा मैंने इसके अंदर नुक्स पैदा कर दिया, फटका निकाल के, ताकि वो कहें कि यार इससे तो डूब जाएंगे, इसलिए उसको जंग में नहीं लाएंगे। कहा भाई ठीक बात है। कहा दूसरा, उस बच्चे को कत्ल क्यों किया आपने? कहा वो माँ बाप का बहुत ज्यादा नाफरमान होता बड़े होकर, है ना, उसकी मौत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वैसे ही रखी थी, लेकिन ये मूसा अलैहिस्सलाम के लिए सबक था ना। कहा ये बड़े होकर बहुत ज्यादा नाफरमान होता अपने बाप का, लिहाजा इसको मैंने कत्ल कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको एक फर्माबरदार बेटे की वजह से नवाजेंगे, मतलब अतिया करेंगे एक फर्माबरदार बेटा, इसलिए मैंने इसको कत्ल कर दिया। अच्छा भाई ठीक है, ये बात तो समझ में आ गई, लेकिन आपने उस शहर में, उस बस्ती में बस वो दीवार क्यों बनवाई? उन्होंने तो हमारी कदर ही नहीं की, ना हमारी मेहमान नवाजी, हमें पूछा तक नहीं।
تو खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि वहाँ वो जो दीवार थी ना वो 2 यतीम बच्चों की थी, उसके नीचे खजाना दबा हुआ था। अब वो अभी बच्चे ही थे, मतलब वो अभी बालिग वगैरह उनकी समझ बूझ ही नहीं थी। अगर वो दीवार गिर जाती तो वहां से खजाना निकलता, उसको कौन निकालते? उनके जो बड़े थे ना उनको मिलता ही नहीं कुछ, इसलिए वो थोड़ा बड़े हो जाएंगे, फिर अगर वो दीवार गिर भी जाए तो खजाना निकाल लेंगे, कम से कम उनके अंदर तो समझ और बूझ तो होगी ना। तो ये 3 क्वेश्चन के जवाब खिज़र अलैहिस्सलाम ने दे दिए, तो फिर इनका रास्ता जो है वो अलग अलग हो जाता है। लेकिन ये खिज़र अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम की हिस्ट्री के बारे में आता है, वो तो मैंने बाकी आपको सुना दिया, लेकिन ये बीच में रह गया था, तो ये मैंने आपको सुना दिया मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में। और मूसा अलैहिस्सलाम की ये जो मूसा अलैहिस्सलाम की 2 बेटे भी थे, है ना। लेगेसी के बारे में तो अभी तो मिडी लाइफ चल रही है, तो बहुत लंबी लाइफ है ना, वैसे भी मैंने शॉर्ट कर दी, तो वरना तो पता नहीं कहाँ पहुंचते। एक का नाम था, ठीक है, जरशोम, उर्दू में तो जरशोम, ऐसे उसमें इंग्लिश में पढ़ते हैं गैरशोम, ठीक है। नंबर 2 एलाइजर, ठीक है, एलाइजर ये उसी इब्रानी नाम है ना उस वहीं के, ठीक है। तो इनका नाम मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आपको मैंने कहा कि इसका नाम क्यों पड़ा, तो मुझे भूल ही गया, वो तो पहले मैंने बताया था। मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि वो जो कब्ती थे ना वहां के लोग, वो आप पानी को कहते थे मऊ, और सा कहते थे किसको, सा कहते किसी को, दरख्त को। मतलब दरख्त और पानी के पास ये लड़का मिला ना, इसलिए इसका नाम क्या पड़ा, मूसा। मतलब पानी से मऊ कहते थे वो पानी को, और सा कहते थे दरख्त को, इसलिए इनका नाम पड़ा दरख्त। पानी के पास एक दरख्त था, उसके पास जो बच्चा मिला उसका नाम था मूसा। इसका नाम इसी तरह से है ना, ये मूसा अलैहिस्सलाम का नाम था। अच्छा, मूसा अलैहिस्सलाम के बारे बच्चे तो आ गए नहीं, एक शजरोन, एक एलाइजर, ठीक है। और इनकी डेथ के बारे में आता है कि इनकी 2 रिवायतें मिलती है। एक तो वादी तिया में ही इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है, वादी तिया में। और दूसरी रिवायत मिलती है कि ये जो कोहे तूर है ना वही इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है, कोहे तूर में ही इनकी डेथ हो गई थी। मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि कोहे तूर में ही इनकी डेथ हो गई थी, मूसा अलैहिस्सलाम की, ठीक है। तो ये मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो है वो हमें हिस्ट्री मिलती है। अच्छा, इनका जो है मूसा अलैहिस्सलाम तो ऐसे नबी है कि जिनको जुडाइज्म में भी माना जाता है, बाइबल में भी माना है। जुडाइज्म में क्या माने, वो तो तौरात तो इन्हीं पर नाजिल हुई ना, मूसा अलैहिस्सलाम पर ही तौरात आ गई है ना। तो मूसा अलैहिस्सलाम तौरात में तो मूसा अलैहिस्सलाम का ही जिक्र है ज्यादा। फिर बाइबल में भी है ना, जेनेसिस जो एक्सोडस जो है ना, पिछली बार भी पढ़ाया था, वो मैं आप रेफरेंस दूंगा। और ये ऐसे नबी है जिनका कुरान में सबसे ज्यादा जिक्र है, 136 बार कुरान में इनका जिक्र है, और 28 पारों में इनका जिक्र है। और कितनी पारों में जिक्र है इनका, 28 पारों में जिक्र है, और 86 सूरतों में इनका जिक्र है। मूसा अलैहिस्सलाम का ऐसे नबी है। सिर्फ 5वें पारे में और 28वें पारे में कहा जाता है इनका जिक्र नहीं है, बाकी पूरे कुरान में इनका जिक्र है, ऐसे नबी है। और जुडाइज्म भी भरा पड़ा हुआ है, वो तो तौरात तो इन्हीं पर, और बाइबल में भी इनका मिलता है कि बाइबल में भी, और हदीसें तो बड़ा भरी पड़ी है इन पर। और जो ये जो बाइबल है ना, वो मैं इसका रेफरेंस दूंगा आपको, ठीक है। कहाँ गए डस्टर, ठीक है। बाइबल में इनका जिक्र मिलता है नंबर 1 एक्सोडस 15.20 से 21 तक, ठीक है, 12.1 से लेकर 15 तक, ठीक है। ये हमें भी नंबर मिलता है बाइबल में, ठीक है। और तीसरा मिलता है 20, चैप्टर नंबर 20, और ये वर्स नंबर 1 मान ली, ठीक है। इसमें मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आता है, ये बाइबल का रेफरेंस है कि बाइबल में मूसा अलैहिस्सलाम का इस तरह से जिक्र आता है, ठीक है। और कोई क्वेश्चन है इन पर? हाँ, अच्छा, उम्र तो इनकी 120 साल थी, ठीक है, 120 साल इनकी एज थी। और इनके जो बाप थे ना इमरान, उनकी एज थी 130 साल, है ना। और ये जब 70 साल के थे ना तब मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे। 70 साल के उस वक्त, मतलब उम्रें ज्यादा हुआ करती थी ना, 130, 120, 140 इस तरह से। 41 साल में बोलो नहीं, 41 साल जब ये यहाँ से चले गए थे मदियन, फिर वहां से 10 मान लो 10 साल और गुजार गए, कितना हुआ, 51 साल में, ये 51 साल में इनकी उम्र, ठीक है, जब उनको नबूवत मिली थी, ठीक है। और कोई क्वेश्चन है? ठीक है, फिर ये मूसा अलैहिस्सलाम की लाइफ थी, मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में हमने पढ़ा। तो इंशाल्लाह इसी तरह से, अब कम ही नबियों के लाइफ के बारे में हमने पढ़ना है, तो इंशाल्लाह इसी तरह से हम लोग पढ़ेंगे। और अब जो नबी आ रहे हैं ना, वो बहुत, मतलब जिन के बारे में हमें बहुत एविडेंस मिलता है, वो नबी है सारे, ठीक है। तो ये मूसा अलैहिस्सलाम की लाइफ थी।